वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं ज़काउल्लाह बड़ाइच और आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग। आज के वीलॉग में बात करूंगा तोशा खाना रिकॉर्ड की, जिसे लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर हुकूमत ने पब्लिक किया है और जिसको रोकने के लिए हुकूमतों ने बहुत सारे हीले बहाने किए। ख़ास तौर पर पिछली हुकूमत जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, उन्होंने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा इसरार किया कि ये कौमी राज हैं, इनको आवाम के सामने नहीं लाया जा सकता। ये कौमी राज हैं, इनको कौम के सामने नहीं रखा जा सकता। तो ये कौमी राज क्या हैं? ये वो तहाइफ़ होते हैं जो सरकारी हमारे अहदेदारों को सदर, वज़ीर आज़म, वज़राए आला, गवर्नर और उनके जो सेक्रेटरीज़ हैं और ऑफिसरान हैं, और जो फ़ौज के जर्नैल, जो हमारे फ़ोर्सेस के जो सरबराह होते हैं, उनको मिलते हैं दूसरी रियासतों की तरफ से, दूसरे ममालिक की तरफ से, जब वो सरकारी दौरों पर जाते हैं। तो अब इसके अंदर जो है सख्त मायूसी होती है कि दुनिया में इसकी क्या रिवायात चल रही हैं और हमारे मुल्क के खुदादाद में, पाकिस्तान में इसकी क्या रिवायात चल रही है, इसके क्या रूल्स हैं। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि तमाम सियासी जमातों ने, तमाम सियासी जमातों के कायदीन ने, हमारे तमाम मसीहाओं ने, जो हमारे मसीहा हैं, हमारे दुख दर्द के दूर करने वाले लीडर कायदीन हमारे, जिनके पीछे हम जाने देने के लिए तैयार होते हैं और जानिसार बेशुमार हम इकट्ठे हो जाते हैं, उन सब ने इस तोशा खाना से, इस कौमी ख़जाने से करोड़ों की अशिया को, जो उनको सरकारी तौर पे तोहफ़े में मिली, वो चंद लाख रुपए दे के उन्होंने अपनी मलकियत में ले लिया और अपने शौक़ पूरे किए। घड़ियाँ पहनने के और गाड़ियाँ, महंगी गाड़ियाँ जो इस्तेमाल करने के, और दूसरी बहुत सारी चीज़ें, सोने के बर्तन इस्तेमाल करने के, और बहुत सारी चीज़ें जो हैं। तो इसके अंदर जो है, ये जो लिस्ट आई है, इसके अंदर तमाम जमातों के कायदीन ने इस बहती गंगा में हाथ धोए हैं और जो है बड़ी बेतवज्ही से और बड़ी आराम से इसको जो है ना इस्तेमाल किया है। करोड़ों की अशिया, मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि लाखों के इवज़ जो है उन्होंने ले ली हैं और इस्तेमाल की हैं और अपनी ज़ाती मलकियत में इसको ले लिया है। और ये कहा जाता है कि हमने कुछ जुर्म नहीं किया, बल्कि ये रूल्स के ऐन मुताबिक है, कि कानून के मुताबिक ये है कि जी के जो चीज़, जिस चीज़ की मलकियत, जिस तोहफ़े की वो 10,000 से ज़ायद हो, उसका जो है वो 10% जो है वो रकम कौमी ख़जाने में जमा करवा के जो है वो सरकारी ओहदेदार अपने पास रख सकता है। अब इसके अंदर दो नंबरियाँ होती रही हैं। एक पहली नंबरी, 2 नंबरी तो ये होती रही है कि ये रूल ही गलत है। देखें, ये रूल गलत है। ये तोहफ़े रियासत को मिलते हैं, और रियासत कौन सी, जो एक दिवालिया रियासत है, कर्ज़ों पे चलने वाली। और एक तरफ आप दुनिया के पास जाते हैं, मदद मांगते हैं, और दूसरी तरफ उस रियासत को मिलने वाले जो गिफ्ट्स हैं, उनको आप वो टका टोकरी जो है वो थोड़ी सी रकम अदा करके आप खुद जो है ना ले लेते हैं। दूसरी बड़ी जो 2 नंबरी ये होती रही है कि जो वैल्यू असेस की जाती है गिफ्ट्स की, उसमें बड़ी 2 नंबरी होती है। जो चीज़ वो जो है उसकी असल मलकियत से बहुत कम उसका अंदाज़ा लगवाया जाता है, और वो रकम लिखवाई जाती है कि ये चीज़ मार्केट में इतने की है और हमने इसके इतने परसेंट, 7-8% या 10% दे के इसे अपने पास रख लिया है। तो इसको अगर हम दुनिया में देखें, तो दुनिया में ये किस तरह के रूल्स हैं। दुनिया में रूल्स ये हैं कि अमेरिका का जो सदर है, वो $375 से महंगा जो तोहफ़ा उसे मिलेगा, वो उसे अपने पास नहीं रख सकता, वो उसे सरकारी ख़जाने में जमा कराएगा। इंडिया में जो ₹5,000 से महंगा तोहफ़ा इंडियन वज़ीर आज़म को मिलेगा, तो उसे वो अपने पास नहीं रख सकता, वो उसे तोशा खाना में, सरकारी ख़जाने में, महकमे में जमा करवाएगा। 5,000 से कम की जो चीज़ होगी, वो उसे अपने पास रख सकता है। लेकिन अगर वो 5,000 से ज़्यादा भी जो महंगी चीज़ है, उसे वो रखने का शौक़ है, तो वो उसकी पूरी मार्केट वैल्यू जो है वो कौमी ख़जाने में जमा करवा के फिर अपने पास रख सकता है। तो एक तो ये रूल का जो कहते हैं, तो ये रूल आपने गलत बनाया हुआ है भाई। ये रूल कहीं के बिल्कुल ये अनजस्टिफाइड रूल है। इसकी कोई बुनियाद नहीं है कि असल वैल्यू का आप 7, 8, 10% दे के आप इतनी महंगी अशिया जो है उसको खुद ले लें और फिर उसको अपने इस्तेमाल में लाएँ या बेचें उसको, और ये इस्तेमाल करें। तो ये एक गलत रूल है। इसके ऊपर कानून साज़ी होनी चाहिए, सही रूल बनना चाहिए, और जो कौमी तहाइफ़ हैं उनको कौमी तहवील में रखना चाहिए, और वो कौमी इस्तेमाल में आने चाहिए। उसको ऑक्शन, नीलामी करके आप कौमी इस्तेमाल में लाएँ, कौमी ख़जाने में उसको जमा करवाएँ। दूसरी बात ये है कि
جو چیز سخت مایوسی کی ہے وہ یہ کہ جو اس سے ہم ایک رول نکالتے ہیں، کسی بھی واقعے سے، کسی بھی چیز سے آپ ایک سبق حاصل کرتے ہیں، وہ سبق یہ ہے کہ ہمارے تمام مسیحاؤں نے اور ان ہمارے لیڈروں نے جو ہے اپنے عہدے کا، جس کے اوپر میں نے ان کو ووٹ دے کے آگے بٹھاتے ہیں، ان کو سپورٹ کر کے، تو جس سرکاری عہدے پر بیٹھ کے جو ہے یہ ملک و قوم کی خدمت انہوں نے کرنی ہوتی ہے، تقدیر بدلنے کے وعدے کر کے یہ جاتے ہیں کہ ملک کی تقدیر بدل دیں گے، وہاں اس عہدے پر بیٹھ کے یہ اس عہدے کا ناجائز فائدہ اٹھا کے اپنی ذات کی خوشیاں پوری کرتے ہیں اور اپنی ذات کی لگژریز جو ہے نا وہ پوری کرتے ہیں۔ یہ بڑی مایوس کن بات ہے، اور کسی بھی جو پبلک آفس ہولڈر ہے اس کے لیے اس کو یہ بات زیب نہیں دیتی ہے، کیونکہ پبلک آفس ہولڈر اگر پبلک آفس کو، سرکاری دفتر کو، سرکاری عہدے کو ذاتی فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس سرکاری عہدے کے حقدار نہیں ہے، وہ سرکاری عہدے پہ بیٹھنے کا حقدار نہیں ہے۔ ایک تو یہ ہمیں ان کی اصلیت پتہ چل گئی ہے کہ یہ سارے لوگ کتنے کم ظرف ہیں، اور یہ قومی عہدوں کو مقدس نہیں سمجھتے، قومی اداروں کو مقدس نہیں سمجھتے، اور ان کا کوئی پاس نہیں ہے، کوئی تقدس نہیں ہے، یہ صرف جو ہے اپنی ذاتی خوشیاں ان کے آگے رہتی ہیں۔ دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں کسی لیڈر کے اوپر، یہ ان کی حقیقت سامنے آ گئی ہے 2002 سے لے کے آج تک، اس میں تمام جماعتیں آ گئی ہیں، تمام ملٹری ڈکٹیٹر بھی آ گئے ہیں، اور یونیفارم جرنیل بھی آ گئے ہیں، امبیسڈر بھی آ گئے ہیں، سارے آ گئے ہیں، سارے پبلک آفس ہولڈر، ہماری سارے جو پبلک آفس ہولڈر ہیں وہ سارے اس کے اندر، انہوں نے سب نے اس سے فائدہ اٹھایا ہے۔ تو پبلک کے لیے یہ میسیج ہے کہ ہمیں کسی پر آنکھیں بند کر کے بھروسہ نہیں کرنا، خدا کے لیے۔ اب میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں کہ جو پی ٹی آئی والے ہیں وہ نون لیگ کو جو ہے نا تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، نون لیگ والے پی ٹی آئی کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، پیپلز پارٹی کو، مشرف کو، شوکت عزیز کو۔ لیکن بھائی آپ بطور پاکستانی بھی تو کوئی سوچے کہ یہ بطور پاکستانی کسی سیاسی رہنما نے ہمارے ساتھ انصاف نہیں کیا، پاکستان کے ساتھ، پاکستان کے معتبر اور مقدس اداروں کے ساتھ جو ہے نا وہ انصاف نہیں کیا، اور جو ہے انہوں نے کم ظرفی کا مظاہرہ کیا۔ اس لیے میرا یہ پیغام ہے کہ عوام کو اپنی آنکھیں کھلی رکھنی ہیں، کسی پہ آنکھیں بند کر کے اعتماد نہیں کرنا۔ انگریزی کی کہاوت ہے کہ ویجیلنس از دی پرائس آف لبرٹی، کہ اپنی آزادی برقرار رکھنے کے لیے آپ کو چوکنا رہنا پڑتا ہے، تو چوکنا رہنا پڑے گا اپنے حقوق کے لیے اور قومی مفادات کے لیے، اور جو ہے قومی لیڈروں کا احتساب کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ یار آپ سوچیں تو صحیح کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین اور جو ہے خلیفۃ المسلمین اور عشرہ مبشرہ میں سے اور خلفائے راشدین میں سے، اگر ان کو مسلمان اس وقت کے مدینہ کی مسجد میں بیٹھ، مسجد نبوی میں ان سے سوال کر سکتے ہیں، ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ یہ آپ نے لباس کیسے بنایا ہے، تو ہم تو یہ ہمارے رہنما ان سے زیادہ جو ہے نا وہ پاکیزہ ہیں، زیادہ مقدس ہیں، ان سے زیادہ ایماندار ہیں، ان سے زیادہ ذی شان ہیں، بڑی شان والے ہیں، کہ ہم ان کے بارے میں کوئی لفظ نہیں سن سکتے، ہم ان کے بارے میں کوئی تنقید نہیں سن سکتے، ان سے کوئی خود سوال نہیں پوچھ سکتے۔ تو خدا کے لیے یہ شخصیت پرستی چھوڑ دیں، اور اپنے حقوق کے لیے اور ملک کی بقا کے لیے، ملک کی سلامتی کے لیے اور ملک کے مفادات کے لیے ہمیں اپنی آنکھیں کھولنی ہیں، اور ان لوگوں کا احتساب اپنے حکمرانوں کے کرنے کے لیے ہمیں تیار رہنا ہے۔ اگر ہم تیار رہیں گے تو یہ ہوشیار رہیں گے، یہ خبردار رہیں گے، اور یہ دو نمبریوں سے بچیں گے۔ بہت شکریہ۔